सरकार दे मनण वालियां दी तारीख गवाही देंदी है करदा ए हुकूमत दुनिया ते दरबान मदीने वाले दा। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक मैं आपको ये कहते हैं ना, सरकार दे मनण वालियां दी तारीख गवाही देंदी है। जिस तरह तारीख ये गवाही देती है ना, इसी तरह तारीख एक और बात की भी गवाही देती है कि जो शख्स दुनिया में, ये मैं आप देखें, मुझे कई लोग देख रहे होंगे यहाँ पर, ख़वातीन देख रही हैं, मर्द देख रहे हैं, बच्चे भी देख रहे होंगे। एक बात आपको बताऊं, वीडियो स्किप ना करना, मुझे 5 मिनट आज दो। देखो, एक बात याद रख लो, तुमने कभी गरीब नहीं होना, कभी तुम पर तंग दस्ती, खुदा जानता है, सिर्फ कोई वजीफा नहीं है। वैसे है इन्नल्लाह यर्ज़ुकु मन यशाओ बगैर हिसाब, कि अल्लाह ताला जिसे चाहता है बेहिसाब देता है, बगैर गिने, बगैर कोई कापी पेंसिल, बगैर कोई कैलकुलेटर, बगैर हिसाब के देता है। लेकिन एक चीज मैं आपको बताऊं, हदीस का मफहूम है, अपनी तरफ से नहीं बता रहा। तारीख गवाही देगी इस बात की। कोई एक बंदा उठा लो जो ये अमल करे और गरीब हो जाए। सुने, जब कभी तुम्हें तकलीफ आ जाए, गुर्बत तुम्हें सताए, बीमारी तुम्हें रुलाए, दुख तुम्हें पकड़े, अपना दुखड़ा अमीरों के आगे, या अमीर छोड़ो ना, किसी के भी आगे, खास कर अमीरों के आगे पेश ना किया करो। जो बंदा अपने दुखड़े बंदों को सुनाता है, मेरी बात याद रखें, गरीब को भी ना बताएं, अमीर को भूल कर भी नहीं बताना, लेकिन गरीब को भी नहीं बताना। जो बंदा अपने दुखड़े लोगों के आगे रखता है, फिर रब उसके गम सुनने छोड़ देता है। छोड़ता नहीं, रब सुनता है, लेकिन उसे फिर डिले किया जाता है, उसको फिर तकलीफ दी जाती है। कि ये तो एक शिर्क हो गया है एक किस्म का। याद रखना कि इन्नल्लाह यर्ज़ुकु मन यशाओ बगैर हिसाब का मतलब यही है कि इन्नल्लाह, अल्लाह ताला जिसे चाहे, इन्नल्लाह जी, इन्नल्लाह यर्ज़ुकु मन यशाओ बगैर हिसाब, कि अल्लाह ताला जिसे चाहता है बेहिसाब देता है। फिर तुम कौन होते हो कि एक को, यार मैं बड़ा गरीब हूं, यार मैं बीमार हूं, तुम क्या चाहते हो? मुझे एक बात बताओ, कि वो तुम्हारी मदद करे। जिस दिन रब ने तुम्हारी मदद करनी चाहिए, दुनिया के 8 अरब लोग उसके खिलाफ खड़े हो गए तो रोक नहीं पाएंगे। और जिस दिन तुम्हारी मदद रब ने ना करनी हुई, 8 अरब दुनिया के लोग इकट्ठे हो जाएं और तुम्हें देना चाहे तो दे नहीं पाएंगे। हदीस का मफहूम बता रहा हूं कि जो बंदा अपने गम, दुख, परेशानियां, गुर्बतें बंदों को बताता है, वो बंदा फिर सारी जिंदगी मांगता ही रहता है, उसको पूरा ही नहीं किया जाता। लोड़ दी, वो पंजाबी में हमारे जो बुजुर्ग होती हैं, बूढ़े जो हैं, दुआ देते हैं, अल्लाह तेनू लोड़ दी थोड़ ना लाए। कभी किसी ने सुना है? कमेंट में मुझे बताइएगा। तो याद रखना कि लोड़ दी थोड़ से मुराद है कि जो तुम्हें जरूरत है उसकी कमी ना लगे। तो देना, एक बात याद रख दो, रब ने देना, अल्लाह ने है। बस तुम्हारा काम है कोशिश करना, मेहनत करना रिज़्क के लिए, यानी कि कारोबार को कर लेना, या कोई काम करना, या कोई कर लो। रब इतना, रब फरमा रहा है ना, इन्नल्लाह यर्ज़ुकु मन यशाओ बगैर हिसाब। किसी के आगे दुख ना बताओ, दिल में रखो। देखना, अगर मिसाल तुम किसी अमीर के बंदे के सामने जाते हो, कहते हो कि मैं तकलीफ में, वो तुम्हें लाख रुपया दे देता है, तो वो रब ने चाहे तो मिला, या बगैर रब के चाहे तुमने ले लिया। अब वो लाख तुम्हारे नसीबों में था, अगर तुम ना मांगते फिर भी रब देता। कोई ऐसा जरिया हो सकता है, वही बंदा आके तुम्हें दे जाता, यार ये पकड़ ले, मैंने देखा है तू परेशान है, अल्लाह खुद तुम्हारे दिल, उसके दिल में डालता। तो ये जो एक अमल है, इन्नल्लाह यर्ज़ुकु मन यशाओ बगैर हिसाब, ये अगर कोई बंदा ये 2 मिनट अमल कर ले जी, इंशाल्लाह दौलत के ढेर लग जाते हैं। तो अमल आपको बताता हूं, गुजारिश है इस वीडियो को लाइक करें, अमल की इजाजत हो जाएगी। एक कमेंट भी कर दें, और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें। लाजमी तौर पर इसको शेयर भी कीजिए, कहीं एक ना एक जगह शेयर कर दें, इंशाल्लाह सदका जारिया होगा। तो अब अमल सुन लें। अमल इस तरह है कि 2 मिनट, सिर्फ 2 मिनट नमाज पढ़ के ना,
کوئی بھی یعنی جب نماز آپ پڑھتے ہو، فجر کی پڑھ رہے ہو، ظہر کی پڑھ رہے ہو، عصر کی ہے، مغرب کی ہے، عشاء کی ہے، آنکھیں بند کر لو. یہ دیکھیں میری آنکھیں بند ہیں. اس طرح آنکھیں بند کر کے آپ نے 2 منٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. آپ دیکھو گے کہ جب تم آنکھیں بند کر کے یہ عمل کرنا شروع کرو گے نا، آپ کے یعنی کیا کیا آپ باغات دیکھو گے، آپ خانقاہ دیکھو گے. کئی بار ہو سکتا ہے کوئی ایسا باغ دیکھو جو آپ کی آنکھ نے نہ دیکھا ہو. آپ کو حسین مناظر نظر آئیں گے، پہاڑی علاقے، سمندر، اس طرح جھیلیں. یعنی اگر یہ عمل اس طرح کرو گے تو اس طرح تو آپ قرآن میں یہ آیت پڑھ لیتے ہو، کوئی مسئلہ نہیں. لیکن نماز، فرض نماز کے بعد 2 منٹ آنکھیں بند کرو اور تصور کرو یا اللہ مجھے کسی کا محتاج نہ کرنا اور کوئی ایسا وقت نہ لانا ہے جی اوئے انشاءاللہ تعالی کعبہ راج ویکھو ہکیو نی ایتھے آنا جانا قسمت دا. یہ میں نے کیوں شعر پڑھا کہ میں دل میں وہ بات آئی کہ یار میں نے کئی بار یہ عمل کیا، خانہ کعبہ نظر آ جاتا ہے، سمندر، جھیلیں، پہاڑ، آپ کو کیا کیا نظارے نظر آتے ہیں کہ بے شک اللہ جسے چاہے بے حساب رزق دیتا ہے. تو جب آپ آنکھیں بند کر کے یہ عمل کرو گے نا تو دل میں ایک تصور رکھنا اے اللہ کہ کسی کا محتاج نہ کرنا. یعنی میں نے کہا ہے نا کہ کسی کو اپنا دکھڑا، کسی کو سے مانگنا تو دور کی بات ہے، کسی کو دکھڑا نہ سناؤ. جی انشاءاللہ کبھی تم اگر عورت ہو تب بھی، مرد ہو، بچے ہو، بوڑھے ہو، کوئی بات نہیں، زندگی میں اللہ تمہیں کسی کا محتاج نہیں کرے گا. اور 2 منٹ آنکھیں بند کر کے ہر نماز کے بعد ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. انشاءاللہ تعالی ہے جی. یعنی جس بندے کے آگے پہلے آپ مانگنے کے لیے ہاتھ دراز کرتے تھے، اب لوگ آپ کی مدد کے طلبگار ہوں گے. میں تو خود ان کے در کا گدا ہوں، اپنے آقا کو میں نظر کیا دوں، میں تو خود ان کے در کا گدا. یعنی اللہ مجھے اپنے در کا گدا یعنی مانگنے والا بنانا، کسی کے در کا محتاج نہ کرنا. ہر نماز کے بعد آنکھیں بند کر کے جی آپ نے ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب کا ورد کرنا ہے. انشاءاللہ آپ کی ہر پریشانی اللہ دور کرے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.